आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री का इस्लामाबाद में मार्गिला डायलॉग 2024 की खुसूसी तकरीब से खिताब। मार्गिला डायलॉग 2024 की खुसूसी तकरीब का एहतमाम इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानिब से किया गया। आर्मी चीफ ने अमन और इस्तेहकाम में पाकिस्तान का किरदार के मौजू पर गुफ्तगू की और इलाकाई हम आहंगी और बैन अल-अक़वामी अमन को आगे बढ़ाने में नुमाया कामयाबियों पर रोशनी डाली और दर्ज झैल नुकात पर तफसील से इजहार ख्याल किया। हालिया बरसों में दुनिया को कई चैलेंजेस का सामना है, जिनमें गलत और गुमराहकुन मालूमात का तेज़ी से फैलाव एक अहम चैलेंज है। दुनिया में कई तब्दीलियों के पेश नज़र गैर रियासी अनासर का असर और रसूख बढ़ जाना है, ये भी एक अहम चैलेंज है। इस पर बात करेंगे। ज़फ़र हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़फ़र हाशमी, जिन चैलेंजेस के हवाले से बातचीत की गई है, आगाह कीजिएगा उस हवाले से। ज़फ़र हाशमी से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि रोशनी डाली गई है दर्ज झैल नुकात पर और तफसील से इजहार ख्याल भी किया गया है। कुछ अहम चैलेंजेस हैं जिन पर बातचीत की गई है। पुरतशद्दुद गैर रियासी अनासर और रियासी सरपरस्ती में दहशत गर्दी आलमी सतह पर एक बहुत बड़ा चैलेंज है। टेक्नोलॉजी ने जहाँ मालूमात के फैलाव में अहम किरदार अदा किया है, वहाँ गुमराह कुन और गलत मालूमात का फैलाव एक अहम चैलेंज है। आर्मी चीफ ने अमन और इस्तेहकाम में पाकिस्तान का किरदार के मौजू पर गुफ्तगू की है और इलाकाई हम आहंगी और बैन अल-अक़वामी अमन को आगे बढ़ाने में नुमाया कामयाबियों पर रोशनी डाली है। इसी पर बात करेंगे। ज़फ़र हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़फ़र हाशमी, बताइएगा, इजहार ख्याल भी किया गया है, किन नुकात पर रोशनी डाली गई है? जी, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने आज जो मार्गिला डायलॉग से खिताब किया, उन्होंने अपने इस खिताब में जो है वो अमन और इस्तेहकाम में पाकिस्तान का जो किरदार है उसके जो मौजू है उस पर रोशनी डाली और उन्होंने इस हवाले से जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर जो है वो तफसीली तौर पर इजहार ख्याल किया। और आर्मी चीफ का इस हवाले से कहना था कि अमन और इस्तेहकाम में पाकिस्तान का किरदार जो है वो नहायत अहमियत का हामिल है और हम इलाकाई हम आहंगी और बैन अल-अक़वामी जो अमन है उसको आगे बढ़ाने में जो है नुमाया कामयाबियां जो है वो पाकिस्तान जो है उसकी तरफ से हासिल हो रही हैं। हालिया बरसों में दुनिया को कई चैलेंजेस का सामना है, जिनमें गलत और गुमराह कुन मालूमात का तेजी से फैलाव जो है वो एक अहम चैलेंज है। और उन्होंने कहा कि दुनिया में कई तब्दीलियों के पेश नज़र गैर रियासती अनासर का असर रसूख का बढ़ जाना भी एक अहम चैलेंज है। आलमी सतह पर मईशत, अफवाज और टेक्नोलॉजी में बेइंतहा तब्दीलियां जो है वो रूनुमा हो रही हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि पुरतशद्दुद गैर रियासती अनासर और रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी आलमी सतह पर एक बड़ा चैलेंज बन चुका है। टेक्नोलॉजी ने जहाँ मालूमात के फैलाव में अहम किरदार अदा किया, वहाँ गुमराह कुन और गलीज मालूमात का फैलाव जो है वो भी एक अहम चैलेंज है। उन्होंने कहा कि जामे कवानीन और कवायद और ज़वाबित के बगैर गलत और गुमराह कुन मालूमात और नफरत अंगेज बयानात सियासी और समाजी ढांचे को गैर मुस्तहकम कर रहे हैं। आलमी सतह पर मजहबी, फिरका वाराना और नस्ली बुनियादों पर अदम मसावत, अदम बर्दाश्त और तकसीम जो है उसमें भी इजाफा हो रहा है। उन्होंने कहा कि हमारे मुश्तरका मकासद में मौसमियाती तब्दीली से निमटना, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और आलमी सेहत की फराहमी जैसे जो अहम चैलेंजेस हैं वो शामिल हैं। उन्होंने पाकिस्तान दुनिया और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने इस मौके पर दहशतगर्दी के हवाले के मसले का जिक्र करते हुए कहा कि दहशतगर्दी आलमी सतह पर तमाम इंसानियत के लिए एक मुश्तरका चैलेंज बन चुकी है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारा अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। हमारी मगरबी सरहदों को महफूज बनाने के लिए एक जामे बॉर्डर मैनेजमेंट रजीम का क़याम अमल में लाया गया है। फितना अल खवारिज दुनिया की तमाम दहशतगर्द तंजीमों और प्रॉक्सीज की आमाजगाह बन चुकी है और पाकिस्तान अफगान अबूरी हुकूमत से तवक्को करता है कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ अफगान सरजमीन का इस्तेमाल नहीं होने देंगे और इस हवाले से सख्त इक़दाम करेंगे। उन्होंने इस अज़्म, इस्तेहकाम और नेशनल एक्शन प्लान का एक अहम जुज़ है जिसका मकसद दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का खात्मा है। भारत के साथ जिक्र, उन्होंने भारत के हवाले से सूरत हाल का जिक्र करते हुए कहा कि भारत के इंतहा पसंदाना नजरिए की वजह से बैरून मुमालिक, खास तौर पर अमेरिका, बरतानिया और कनाडा में भी अक़लियतें महफूज नहीं हैं। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारत का जुल्म और बर्बरियत भी हिंदुत्व नजरिए और पॉलिसी का तसलसल है। उन्होंने कहा मकबूजा जम्मू और कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल नागुज़ीर है। पाकिस्तान ने हमेशा गजा और लबनान में जंगबंदी का मुतालबा किया है। पाकिस्तान ने गजा और लबनान को इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर मुतअद्दिद बार इमदाद रवाना की है। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत
کے قیام پر زور دیا ہے اور ہم کسی عالمی تنازع کا حصہ نہیں بنیں گے مگر دنیا میں امن و استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ انہوں نے عالمی امن کی خاطر کہا کہ عالمی امن کی خاطر پاکستان نے 2,35,000 جو پاکستانی اقوام متحدہ کے امن مشن میں اپنا کردار ادا کر چکے ہیں اور اقوام متحدہ امن مشنز میں 181 پاکستانیوں نے عالمی امن کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ پاکستان 24 کروڑ عوام کا ملک ہے جس کی لگ بھگ 63% آبادی 30 سال سے کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بے پناہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ پاکستان دنیا میں زراعت کی پیداوار کے حوالے سے ایک بڑا ملک بن کر ابھرا ہے۔ پاکستان میں نادر معدنیات کے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ پاکستان فری لانسنگ کی مد میں عالمی سطح پر ایک اہم ملک ہے۔ پاکستان ان تمام ذخائر، منفرد جغرافیائی مقام اور سمندری بندرگاہ کی وجہ سے یورپ، سینٹرل ایشیا اور مڈل ایسٹ میں تجارت کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان خطے اور عالمی امن کے لیے اپنا مثبت کردار جو ہے وہ ہمیشہ ادا کرتا رہے گا۔ جی اچھا ظفر ہاشمی، ہمیں اس حوالے سے بتائیے کہ عالمی سطح پر جب معیشت، افواج اور ٹیکنالوجی میں بے انتہا تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اس حوالے سے بھی آرمی چیف کی جانب سے ایک نقطہ اٹھایا گیا ہے، مزید اس پر کیا کہا گیا ہے؟ جی وہ اس میں ظفر ہاشمی سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نشان امتیاز ملٹری کا اسلام آباد میں مارگلہ ڈائیلاگ 2024 کی خصوصی تقریب سے خطاب۔ مارگلہ ڈائیلاگ 2024 کی خصوصی تقریب کا اہتمام اسلام آباد پالیسی ریسرچ انسٹی کی جانب سے کیا گیا۔ آرمی چیف نے امن اور استحکام میں پاکستان کے کردار کے موضوع پر گفتگو کی ہے اور گفتگو کرتے ہوئے علاقائی ہم آہنگی، بین الاقوامی امن کو آگے بڑھانے میں نمایاں کامیابی پر روشنی ڈالی گئی ہے اور کچھ نکات ہیں جن پر تفصیل سے اظہار خیال بھی کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ برسوں میں دنیا کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے جن میں غلط اور گمراہ کن معلومات کا تیزی سے پھیلاؤ ایک اہم چیلنج ہے اور دنیا میں کئی تبدیلیوں کے پیش نظر غیر ریاستی عناصر کا اثر و رسوخ بڑھ جانا بھی ایک اہم چیلنج ہے۔ اسی پر ہم بات کریں گے۔ سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ سید محمد علی صاحب اپنے قیمتی وقت کا۔ جس طرح سے آرمی چیف کی جانب سے مارگلہ ڈائیلاگ 2024 کی خصوصی تقریب سے خطاب کیا گیا ہے اور کچھ اہم نکات پر روشنی ڈالی گئی ہے، آپ ان نکات کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور پھر جن چیلنجز کی بات کی گئی ہے ان پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، 3 جو اہم پہلو ہیں آرمی چیف کے اس بڑے اہم خطاب کے، وہ بنیادی طور پہ یہ ہیں کہ ایک تو انہوں نے عالمی اور علاقائی اور قومی جو بڑے قومی سلامتی کے چیلنجز ہیں ان کا احاطہ کیا۔ دوسرا، انہوں نے کچھ بڑے امپورٹنٹ میسیجز دیے قوم کو بھی اور عالمی برادری کو بھی، اور تیسری بات یہ کہ انہوں نے قومی سلامتی کے جو بڑے چیلنجز ہیں ان سے کیسے بہتر انداز میں نپٹا جا سکتا ہے۔ عالمی سطح پہ جو انہوں نے 3 بڑے چیلنجز کی نشاندہی کی ہے وہ کلائمیٹ چینج ہے، ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ ہے اور سب سے امپورٹنٹ انفارمیشن ڈومین میں جو فیک انفارمیشن ہے اس کے ذریعے سے معاشروں اور اخلاقیات کو اور سیاسی نظام کو جو خطرہ پیش ہے اس کی انہوں نے نشاندہی کی۔ داخلی سطح پہ معاشی چیلنجز بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس ضرورت پہ زور دیا کہ ایک ہمہ جہت اور جامع قانونی نظام ہونا چاہیے پوری انفارمیشن کے تمام جو ایسپیکٹس ہیں اس کے کنٹرول اور مینجمنٹ کے لیے، تاکہ ہم اپنی قومی سلامتی کو، ہم لوگوں کے ذہنوں کو، اخلاقی قدروں کو، سیاسی نظام اور معاشرتی اقدار کو ہر قسم کے فیک پروپیگنڈا اور ہاسٹائل نیریٹو سے محفوظ کر سکیں۔ جبکہ تیسرا معاملہ یقینی طور پہ دہشت گردی کا ہے، جس کے حوالے سے انہوں نے انڈائریکٹلی بھارت کو اور ڈائریکٹلی افغانستان کو بھی یہ میسج دیا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف فیصلہ کن انداز میں جنگ جاری رکھے گا، اور بھارت کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ جو ریاستی دہشت گردی ہے وہ عالمی اور علاقائی امن کے لیے ایک بڑھتا ہوا خطرہ ہے۔ جو اس وقت پاکستان کی داخلی سطح پہ بڑے چیلنجز ہیں ان میں جو معاشی چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے جو انہوں نے 3 باتیں کی جو بہت اہم ہیں کہ پاکستان کا محل وقوع، پاکستان کے زرعی وسائل اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے قدرتی جو معدنی وسائل ہیں ان کا بھرپور انداز میں ٹیکنالوجی کو یوز کر کے استعمال کر کے ہم اپنے معیار زندگی کو بھی بلند کر سکتے ہیں اور اپنے معاشی چیلنجز کو بھی ان سے زیادہ بہتر انداز میں عہدہ برآ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک بڑی مثبت، اہم اور جامع ایک پالیسی تقریر تھی۔ یقینی طور پر ایک مثبت اور جامع تقریر کی گئی ہے۔ بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، اپنا قیمتی وقت دنیا نیوز کو دے رہے تھے۔